बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है आदिल अवान और आप देख रहे हैं आदिल अवान 6 टीवी। आदिल अवान 6 टीवी की एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ हाजिर हैं। नाज़रीन इकराम, दुनिया और कायनात में हम इंसान जहां भी नज़र उठाकर देखें तो हर चीज़ एक परफेक्शन के साथ नज़र आती है कि जैसे इसके बनाने वाले ने मुकम्मल महारत और कारीगरी से बनाया है, क्योंकि सूरज, चाँद, सितारे और कायनात का निज़ाम एक मुकर्ररा रफ्तार से और हद से तजावुज़ नहीं करता। ऐसा लगता है कि इसके बनाने वाले ने इसकी हदें पहले ही मुकर्रर कर दी हैं, जिससे हटकर कोई भी काम नहीं कर सकता। और यकीनन दुनिया और कायनात में पैदा की गई कोई भी चीज़ बिना मकसद और इसके बनाने वाले के बगैर तख्लीक नहीं हुई। यानी कायनात की हर चीज़ पैदा की गई है या तख्लीक की गई है, जिसकी गवाही आज जदीद साइंस भी दे रही है। लेकिन नाज़रीन कराम, एक ऐसा सवाल जो अक्सर ना सिर्फ गैर मुस्लिमों की जानिब से पूछा जाता है बल्कि मुसलमानों की अक्सरियत भी इसे जानने और इसके तजस्सुस और वसवसों में मुब्तला रहती है कि अगर हर चीज़ का एक खालिक है, यानी पैदा करने वाला है, तो फिर अल्लाह ताला का पैदा करने वाला कौन है? यानी वो हस्ती जिसने दुनिया और कायनात की हर चीज़ को तख्लीक किया, उसे किसने पैदा किया? नाज़रीन कराम, ये एक ऐसा ट्रिकी सवाल है जो इंसान को शैतान की तरफ से गुमराह करके लादीन बना सकता है। इसलिए ये सवाल ज़्यादातर गैर मजहबी पूछते हैं, यानी ऐसे लोग पूछते हैं जिनका खुदा या मज़हब पर कोई यकीन नहीं और वो किसी भी मज़हब या खुदा को नहीं मानते। नाज़रीन कराम, इन तमाम दुनिया और कायनात को महज वो एक इत्तफाक समझते हैं और पहली बार सुनने पर सब के लिए ये सवाल एक आम इंसान को परेशान कर देता है जिसे इसके बारे में कोई इल्म ना हो। इसलिए वो खुद साख्ता तसव्वुरात में जाकर गुमराह हो सकता है और शैतान इसी चीज़ का फ़ायदा उठाकर मुसलमानों को और इंसानों को रोज़े अव्वल से ही गुमराह कर रहा है और क़यामत तक करता रहेगा। नाज़रीन कराम, क्योंकि ये सवाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी सहाबा कराम के ज़हनों में भी वसवसों की सूरत में आया करता था, इसलिए हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका का मफ़हूम है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शैतान तुम्हारे पास आएगा और तुम्हें आकर कहेगा कि आसमान को किसने बनाया, तो तुम कहोगे अल्लाह ने। फिर वो पूछेगा ज़मीन को किसने बनाया, तुम कहोगे अल्लाह ने। फिर वो सवाल करेगा कि अल्लाह को किसने बनाया। सो अगर किसी के दिमाग में ये सवाल आए तो उसे चाहिए कि वो कहे कि मैं अल्लाह पर और उसके रसूल पर यकीन रखता हूँ। नाज़रीन किराम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा इसलिए नहीं फरमाया कि इस सवाल का कोई जवाब नहीं है, बल्कि इसलिए फरमाया कि अल्लाह ताला हमेशा शैतानी वसवसों से हमें निकाल दे। नाज़रीन कराम, अगर कोई मुसलमान फिर भी ये सवाल करता है तो उसे रोकना नहीं चाहिए, क्योंकि सवाल करना और जानना हर एक का हक है। और अगर मौके पर ऐसे सवालों के तसल्ली बख्श जवाब ना दिए जाएं तो वो मज़ीद गुमराह कुन तस्वुरात को जन्म देते हैं। क्योंकि नाज़रीन कराम, हमारा दिमाग ऐसे बाग की तरह है जिसमें लंबी लंबी घास की सूरत में हमारे तस्वुरात और ख्यालात मौजूद हैं। सो अगर इन्हें वक्त पर काटा ना जाए तो ये मज़ीद बढ़ते ही जाएंगे। इसी तरह अगर उलझे हुए ख्यालात और तसव्वुरात को वक्त पर रोका ना जाए तो ये फैल कर इंसान को गुमराह और मज़ीद परेशान कर सकते हैं। क्योंकि जब हम किसी सवाल का जवाब ढूंढ नहीं पाते तो ये इंसानी फितरत है कि वो खुद से इस चीज़ की हकीकत जानने के लिए तसव्वुरात फ़र्ज करने लगता है। नाज़रीन किराम, अल्लाह ताला की ज़ात खालिक है, यानी कि पैदा करने वाला, ना कि मखलूक। क्योंकि मखलूक पैदा होती है, सो अगर हमारे सवाल के मुताबिक खालिक ही पैदा हुआ तो वो भला खालिक कैसे हुआ? यानी हर चीज़ के पैदा करने वाले को भला कौन पैदा कर सकता है? अगर हम ये मान कर चलें कि हर चीज़ को पैदा करने वाला कोई ना कोई ज़रूर मौजूद है, तो अल्लाह ताला की ज़ात को भी इसने पैदा किया, तो इसका मतलब है कि अल्लाह ताला को पैदा करने वाले को भी किसी ने पैदा किया होगा। नाज़रीन कराम, अल्लाह ताला के पैदा करने वाले और फिर इसके भी पैदा करने वाले को भी किसी ने पैदा किया होगा। इसी तरह ये सिलसिला इन्फिनिटी हो जाएगा जब तक हम ये ना मान लें कि इसका इख्तिताम ये है कि एक ऐसी ताकतवर हस्ती कायनात में मौजूद है जिसे किसी ने पैदा नहीं किया, जो पैदा होने से पाक है और उसका कोई शरीक नहीं।
نہ ہی کوئی ماں باپ ہے اور نہ ہی اس کی کوئی اولاد ہے، اور وہی تو ہے اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جس نے اپنی ذات سے متعلق سورۃ الاخلاص میں فرمایا کہ کہہ دو کہ اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، نہ اس نے کسی کو پیدا کیا اور نہ ہی کسی نے اس کو پیدا کیا، اور اس کا کوئی ہمسر نہیں۔ ناظرین کرام، بالکل اسی طرح سے عقل اس بات کو تسلیم کرتی ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کی ذات کا کوئی شریک ہوتا، یعنی کوئی دوسرا خدا موجود ہوتا، تو کیا اس کائنات پر قبضے کے لیے ان دونوں خداؤں میں جنگ نہ ہوتی؟ یقیناً ایسا ہوتا، لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات وحدہ لا شریک ہے، جس کا ثبوت یہ ہے کہ کائنات کو پیدا کرنے والے اللہ تعالیٰ نے آج سے 1400 سال پہلے اس کائنات کی تخلیق کے متعلق جو کچھ بھی بتایا، سائنسدان اسے 20ویں صدی میں جا کر لفظ بلفظ تسلیم کر رہے ہیں۔ ناظرین کرام، 1400 سال پہلے کون سی ہستی بنا کسی سائنسی ریسرچ اور آلات کے یہ حقیقت بیان کر سکتی ہے؟ یقیناً وہی ذات اللہ ہے جس نے خود اسے تخلیق کیا ہے۔ ناظرین کرام، سورۃ الانبیاء میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، کیا تم نہیں دیکھتے کہ آسمان اور زمین آپس میں ملے ہوئے تھے اور ہم نے انہیں پھاڑ کر الگ کیا اور ہر زندہ چیز کو پانی سے پیدا کیا، تو کیا وہ ایمان نہیں لائیں گے؟ ناظرین کرام، قرآن کریم کی یہ صورت 21ویں صدی کے بگ بینگ تھیوری کو ایکسپلین کرتی ہے کہ ایک نتھنگ پوائنٹ سے کائنات دھماکے کی صورت میں پھیلنا شروع ہوئی اور ہر چیز کی پانی سے تخلیق ہوئی۔ ناظرین کرام، اس کے علاوہ زمین پر ہزاروں سال تک کم و بیش 1,24,000 پیغمبر ایک ہی دین حق کا پیغام لے کر آئے، جو اپنے اپنے مختلف وقت اور قوموں میں اتارے گئے۔ کیا یہ محض اتفاق ہے اگر ہم فرض کر لیں کہ ان میں سے چند لوگوں نے دنیاوی فائدے کے لیے ایسا کیا ہو، لیکن 1,24,000 پیغمبروں کا لوگوں کو ایک ہی خدا کی عبادت کے لیے بلانا اتنی بڑی پروبیبلٹی کیسے ممکن ہو سکتی ہے؟ ناظرین کرام، شیطان انسانی فطرت سے اچھی طرح واقف ہے، لہذا کسی بھی طرح سے وہ انسان کو وسوسوں میں ڈال کر الجھانے کی کوشش کرتا ہے۔ مثلا کئی غیر مسلم ملحد یہ سوال اٹھاتے ہیں کہ کیا اللہ تعالیٰ اپنے جیسا کوئی اور خدا بنا سکتا ہے؟ ناظرین کرام، جس کا جواب یہی ہے جو ہم پہلے بیان کر چکے ہیں کہ خالق کو تخلیق نہیں کیا جا سکتا، اور اگر اللہ کے سوا کسی اور اللہ کو تخلیق کیا گیا تو وہ مخلوق نہ ہوگا بلکہ خالق ہی ہوگا۔ اسی طرح کا ایک اور گمراہ کن سوال یہ کرتے ہیں ملحد کہ کیا اللہ تعالیٰ کی ذات کوئی ایسا پتھر بنا سکتی ہے جسے وہ خود بھی نہ اٹھا سکے؟ ناظرین کرام، تو اس کا جواب یہ ہے کہ ایسا کیسے ممکن ہے کہ ایک ایسی ذات جس کے مقابلے کا کوئی وجود کائنات میں ممکن ہی نہیں، اور وہ ایسے بھاری پتھر کو نہ اٹھا سکے؟ یعنی وہ ہستی جو پوری کائنات سے طاقتور ہے، وہ وحدہ لا شریک ہے، اور وہ ہی ایسا نہ کر سکے؟ ناظرین کرام، ایسا کچھ بھی نہیں۔ ناظرین کرام، اس طرح کے جب بھی وسوسوں اور خیالات شیطان کی طرف سے ہمارے ذہن میں آتے ہیں تو فوراً ہمیں شیطان سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگنی چاہیے۔ ناظرین کرام، یہ شیطان ہی ہے جو انسان کا کھلا دشمن ہے۔ ناظرین کرام، مجھے یقین ہے کہ آپ کو اس بات کا تسلی بخش جواب مل گیا ہوگا۔ انشاءاللہ ہمیں اللہ تعالیٰ ہمیں فتنوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شیطان کے وسوسوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شیطان کی شر سے محفوظ رکھے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہی ہمارے خالق ہیں، اللہ تعالیٰ ہی ہمارے مالک ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہی ہیں جنہوں نے یہ پوری کائنات بنائی ہے، اور تمام چیزوں سے سب سے بڑے اور سب سے عظیم اللہ تعالیٰ ہی ہیں۔ ناظرین کرام، آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی؟ امید ہے پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل عادل اوان 6 ٹی وی کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کر دیں تاکہ نئی آنے والی انفارمیٹیو ویڈیو سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ، اللہ حافظ۔